अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। फैसलाबाद की एक बहुत ही नामवर और मशहूर यूनिवर्सिटी की तालिबा जिसका नाम है अरीबा, ये 21 अप्रैल को अपने बॉयफ्रेंड जिसका नाम है तलहा उसको कॉल करती है और कॉल करके कहती है कि रात को 10 बजे सोसाइटी के पार्क में हम दोनों मुलाकात करते हैं, मिलते हैं, तुम टाइम से आ जाना, मैं भी पहुंच जाऊंगी। इधर से बॉयफ्रेंड आता है बाइक पर और दूसरी तरफ से अबाया पहने अरीबा पहुंच जाती है। फौरन से बाइक पर उसके पीछे बैठ जाती है, तलहा रेस देता है और ये लोग निकल जाते हैं। अभी कुछ ही दूर गए थे कि अरीबा ने पिस्टल जो है छुपाया हुआ था फौरन से निकाला और पीछे चूके बैठी थी, गोली मार दी कमर में। जब इसने गोली मार दी तो बाइक भी आउट बैलेंस हुई, तलहा भी गिर गया और पीछे बैठी अरीबा भी गिर गई। लेकिन अरीबा फौरन से उठी, अपने आप को संभाला, पिस्टल पकड़ा और फरार हो गई। अब जनाब, चूंकि रात का अंधेरा भी था, राहगीर भी कोई नहीं था और किसी ने देखा भी नहीं, सुनसान था उस टाइम वो जगह, वो मोहल्ला जहाँ से ये काम हुआ। इसके बाद की जो आवाज थी वो जब मोहल्लेदारों ने सुनी और जब तक वो बाहर निकले, अरीबा फरार होने में कामयाब हो चुकी थी। इसको किसी ने नहीं देखा था। लेकिन ऐसा करने से इंसान बच कब तक सकता है और कितने दिन बच सकता है, सवाल ये है। पुलिस ने खूब मेहनत की, काम किया पूरे 7 दिन और कामयाबी हासिल की। खातून कातिला को गिरफ्तार कर लिया। अब ये मास्टर्स की तालिबा जो कि गर्लफ्रेंड थी, मोहब्बत हुई इसको और ये मोहब्बत इश्क और इश्क के बाद कत्ल, ये हुआ इस इश्क का हाल और एंड। अरीबा जिसको पुलिस ने जब पकड़ा और फिर तफ्तीश की और उस तफ्तीश में इसने जो कुछ बताया, जो हकाइक सामने आए, इंसान सोच नहीं सकता कि पढ़ी लिखी लड़की इन हरकतों पर क्यों आई, क्यों मजबूर हुई और क्या सिचुएशन बनी, सिनेरियो क्या था। डिटेल्स आपको मैं बताऊं कि ये वकूआ बहावल नगर में पेश आया, लेकिन इसका जो बैकग्राउंड है वो सारे का सारा मिलता है फैसलाबाद से। यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी एक बहुत ही खूबसूरत और ज़हीन लड़की। ये लड़की मास्टर्स की स्टूडेंट थी और इस लड़की का नाम अरीबा है। उम्र इसकी 24 साल है। अरीबा की एक बहुत अच्छी, बहुत प्यारी, बहुत ही करीबी सहेली जो कि इसके साथ कॉलेज में ही पढ़ती थी, कॉलेज फेलो भी थी, उसका नाम है तस्मिया। हर बात तस्मिया से शेयर करती थी। लेकिन जब ग्रेजुएशन कंप्लीट किया तस्मिया ने भी और इधर से अरीबा ने भी, तो तस्मिया चूंकि बहावल नगर से ताल्लुक रखती थी तो तस्मिया ने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया, वापस अपने जिला बहावल नगर अपने आबाई घर में चली गई। अब जनाब दूरियां पड़ गई आपस में। अरीबा तो थी फैसलाबाद से, इसने क्या किया, इसने फैसलाबाद की एक बेहतरीन और एक अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया। अब राब्ता जो था तस्मिया से वो होता जरूर था, लेकिन सिर्फ फोन कॉल पर, चैट पर, उस तरह से नहीं जैसे पहले घंटों इकट्ठे दोनों बैठा करती थी। अरीबा अब आकर अक्सर औकात बहावल नगर भी जाती थी, कभी एक दिन कभी 2 दिन। तस्मिया के घर पर बकायदा रात को रुकती भी थी और इसके वालिदैन को बहावल नगर जाने पर, तस्मिया के घर रुकने पर किसी किस्म का कोई एतराज नहीं था। वो अपनी बेटी पर एतबार भी करते थे, अलाउ भी करते थे और उसे जाने देते थे और वो जाती थी। एक दफा की बात है, अरीबा यहाँ से गई तस्मिया के घर बहावल नगर। तस्मिया के घर बैठे, खाना शाना खाया, गप्पे शप्पे मारी और फिर उसके बाद शाम में दोनों सहेलियां मिलकर एक पार्क में गईं। वहां पर इनकी नजर पड़ती है एक लड़के पर और लड़के की नजर पड़ती है अरीबा पर। उस लड़के का नाम तलहा है। तलहा 26 साल का एक नौजवान, एक खूबसूरत और अच्छी पर्सनालिटी का मालिक था। तलहा की नजर जब अरीबा पर पड़ी तो ऐसी पड़ी कि तलहा ने आंखें न झपकी और देखता ही रहा। अरीबा को बहुत अच्छा लगा कि मैं बहुत खूबसूरत हूँ, शायद मुझे इसलिए देख रहा है। अरीबा ने प्रॉपर तरीके से स्माइल पास करके उसको एक पॉजिटिव रिस्पांस दिया कि हाँ तुम मुझे देख रहे हो, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। उसके बाद लड़के ने नंबर मांगा, नंबर्स दोनों को एक्सचेंज हुए, अल्लाह हाफिज किया और उसका वो रास्ता, इन दोनों सहेलियों का ये रास्ता, ये दोनों घर आ गई। घर वापस आके अब तस्मिया और अरीबा उस लड़के के मुतल्लिक बातचीत भी कर रही थी कि उसका मैसेज आ गया, फिर चैट शुरू हुई और फिर अगले दिन अरीबा वापस फैसलाबाद अपने घर आ गई। अब जनाब घंटों ये कॉल्स चलती, चैट्स होती, क्या कर रही हो, गुड मॉर्निंग और गुड नाइट होता और फिर तस्वीर भी होती, सेल्फीज भी होती। अब ये पसंद आना, नजर पड़ना मोहब्बत में तब्दील हुआ और मोहब्बत हुई इश्क में तब्दील
اور پھر اب یہ عشق چل رہا ہے سر چڑھ کے. طلحہ کا بیک گراؤنڈ ذرا سن لیجئے. طلحہ کا پورا نام ہے طلحہ نعیم. یہ 26 سال کا ہے اور دکھنے میں خوبصورت ہے. اس کا ایک چھوٹا بھائی بھی ہے جس کا نام ہے وسیم نعیم. دونوں بھائی ایک کراکری کا سٹور ہے اس کو رن کرتے ہیں, اس کو چلاتے ہیں, وہی ان کا ذریعہ معاش ہے. طلحہ کرکٹ کھیلنے کا شوق بھی بہت رکھتا ہے. ہر بڑے بڑے ٹورنامنٹس میں باقاعدہ طور پر حصہ لیتا ہے. ہوتا کیا ہے, اب طلحہ بھی بھاول نگر سے فیصل آباد آتا ہے صرف اور صرف اریبہ سے ملنے. ملاقاتیں ہوتی ہیں, گپ شپ ہوتی ہے, اور یہ ملاقاتیں ہوٹل کے کمرے میں بھی ہوتی ہیں اور لمبی چوڑی ہوتی ہیں. ان ملاقاتوں کے دوران طلحہ ویڈیوز بھی بناتا ہے جس کا علم ہے اریبہ کو, اور اریبہ کو اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے چونکہ اریبہ یہ کہتی ہے کہ میرا محافظ ہے, مجھے محبت ہے اور اس کو بھی مجھے سے محبت ہے. اس محبت میں ویڈیو بنانا کوئی جرم نہیں ہے. وہ ان خیالات کی مالک تھی. کبھی طلحہ آتا ہے ملاقاتوں کے لیے اور کبھی یہ جاتی ہے ملاقاتوں کے لیے, اور جب بھی جاتی ہے تو اپنے گھر جاتے ہوئے یہ کہتی ہے کہ اماں بہت دن ہو گئے مجھے تسمیہ سے ملاقات نہیں ہوئی ہے تو میں بھاول نگر جا رہی ہوں. والدین کہتے ہیں اپنا خیال رکھنا بیٹا, چلی جاؤ. اس کے بعد یہ بڑی خوش خوش سفر پہ نکلتی ہے اور ملاقاتیں ہوتی ہیں. یہ سلسلہ چلتا رہا پورے 2 سال. اب 2 سال کے بعد کچھ یہ شک پڑنے لگا اریبہ کو کہ جو طلحہ ہے یہ کسی اور لڑکی سے بھی گپے مارتا ہے, اور ایک سے نہیں کئی سے مارتا ہے. یہ شک پڑنے لگا. یہ شک ایسا پڑا کہ اس نے اظہار بھی کر دیا, اور طلحہ نے اپنی صفائی میں کافی محنت کی, یقین دلایا, بتایا کوئی نہیں ہے, تم ایسے ہی شک کرتی ہو. مگر اریبہ کو یقین نہ آیا. چونکہ اریبہ کے دل میں شک آ چکا تھا تو وہ محبت میں فرق بھی پڑ چکا تھا, عشق بھی اب بدل رہا تھا. ہوتا یہ ہے کہ اب آ کے طلحہ بلاتا ہے, یہ جاتی نہیں ہے. طلحہ 10 کالیں کرتا ہے, یہ 1 کال ریسیو کرتی ہے. میسیجز کا ریپلائی نہیں کرتی. اسی طرح کرتے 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 ٹوٹلی اوائڈ کرنے لگی اور اسے بلاک بھی کر دیا. طلحہ نے کہا کہ ہیں بلاک کر دیا. کچھ دن بلاک رہنے کے بعد اپنے دوست کے فون سے ایک ویڈیو کال کرتا ہے اریبہ کو. اریبہ کے لیے وہ ان نون نمبر تھا. اس نے جب ریسیو کیا تو آگے سے آواز آئی طلحہ کی. یہ کہا کہ اس سے پہلے کہ تم کال کو ڈسکنیکٹ کرو یہ ذرا دیکھو, بڑی ضروری ویڈیو ہے. تجسس میں ویڈیو دیکھنے لگی, کال نہ کاٹی. جب ویڈیو دیکھی تو ویڈیو تو وہ تھی جو یہ دونوں کمرے میں جب ملتے تھے ہوٹل کے, تم ویڈیو بنتی تھی ان ملاقاتوں کی, وہ ویڈیو تھی. پوری ویڈیو دیکھنے کے بعد طلحہ نے کہا اچھی لگی تمہیں ویڈیو, اب بتاؤ کرنا ہے مجھے بلاک یا پھر اس ویڈیو کو سوشل میڈیا پر وائرل کر دوں؟ جو تم کہتی ہو وہی کروں گا, بتاؤ کیا کرنا چاہتی ہو, فیصلہ تمہارے آگے ہے. اریبہ گھبرائی, پریشان ہوئی اور کہنے لگی کہ تم اس حد تک بھی گر سکتے ہو, میں نے سوچا نہیں تھا. میں تو یہ سمجھتی تھی کہ تمہیں اس حد تک محبت ہے کہ تم ویڈیوز بناتے ہو, مجھے کیا پتا کہ تم بلیک میل کے لیے بناتے ہو. میں نے غلط انسان کا چناؤ کیا تھا, لیکن شکر ہے کہ آنکھیں کھل گئی. طلحہ کہتا ہے میرے ساتھ زیادہ باتیں نہیں کرو, یہ بتاؤ کہ اس ریلیشن کو کنٹینیو رکھو گی یا پھر ان ویڈیوز کو میں وائرل کر دوں, بس بات کرو سیدھی صاف. کہتی ہے نا ویڈیوز کو وائرل نہ کرنا, چونکہ والدین اتنا ٹرسٹ کر کے بھیجتے ہیں, وہ آزادی چھن جائے گی, دنیا کیا کہے گی کہ ہائے ویڈیوز بنی ہوئی اور اس قسم کی ویڈیوز ہیں جو دیکھنے کے قابل بھی نہیں ہے. تو یہ اتنی خوفزدہ تھی. کہتی ہے تم ویڈیوز کو پلیز وائرل نہ کرنا, پوسٹ نہ کرنا, میں ملوں گی تم سے, میں اس ریلیشن کو کنٹینیو کروں گی, یہی چاہتے ہو میں کروں گی یہ کام. اس کے بعد طلحہ نے یہ کہا کہ چلو ٹھیک ہو گیا, اب تم بہاول نگر آؤ, ریلیشن کو دوبارہ سے آگے بڑھاتے ہیں. جواب آتا ہے کہ ابھی تو میں نہیں آ سکتی, میری کلاسز چل رہی ہیں, لیکچرز ہیں, چھٹی نہیں مینج ہو پائے گی. کہتا ہے یہ میرے ساتھ ڈرامے نہیں کرو, آنا ہے تو پھر تم نے آنا ہے, اگر نہیں آنا تو ٹھیک ہے, میرے پاس حل تو ہے تمہارا, یہ ویڈیوز. کہتی ہے اب تم اس طرح کرو گے, میں ٹھیک کہہ رہی ہوں, میں جھوٹ نہیں کہہ رہی, تم ویڈیو کو کبھی بھی وائرل نہ کرنا, میری بات پہ یقین کرو. آگے سے کہتا ہے کہ دیکھو میں نے بحث نہیں کرنی, میں فون بند کرنے لگا ہوں, مجھے میسج کر دینا کہ تم نے کس تاریخ کو ادھر آنا ہے, میں انتظار کروں گا, فون ٹھک بند. اریبہ اب کیا ہے, مجبور بھی ہے, بے بس بھی ہے, اس کے پاس کوئی آپشن بھی نہیں ہے سوائے اس کی بات ماننے کے, یا پھر اگر عقل سمجھ والی ہوتی تو پھر قانونی راستہ اختیار کرتی. لیکن اس نے مجبوری میں آ کے سوچوں میں گم اور آخر گم ہوتے ہوتے اپنی طرف سے نکالا ایک حل کہ میں اس سے جان اب اسی طرح ہی چھڑا سکتی ہوں, اور پھر ایک پلان کیا. اب وہ پلان کیا تھا سنیے.
20 अप्रैल को कॉल करती है तलहा को और कॉल करके कहती है कि मैंने अपने अम्मी अब्बू को बता दिया है कि मैं कल बहावल नगर जाऊंगी तस्मिया के घर, तो मैं जब वहां पहुंच जाऊंगी तो फिर तुमसे मिलूंगी रात में। कहता है ये हुई ना बात, ओके। जनाब अरीबा अपने सोर्सेस का इस्तेमाल करते हुए एक पिस्टल का अरेंजमेंट कर लेती है। मैं हैरान हूँ आजकल की लड़कियों पे, करती क्या है, पढ़ी लिखी लड़कियां, कॉलेजों वाली, यूनिवर्सिटियों वाली। खैर 21 अप्रैल को अरीबा पिस्टल लेकर निकली तस्मिया के घर जाने के लिए। अब जो घर था वो था बहावल नगर में, हारूनाबाद के इलाके में। तो ये भी हारूनाबाद पहुंची और उसको मैसेज कर दिया, हाउसिंग कॉलोनी वाले पार्क में इंतजार करूंगी, ठीक 1 घंटे के बाद तुम वहां होना। इधर से वो आया, इधर से ये अबाया पहने, बड़ी मुतमईन और कॉन्फिडेंट पहुंची वहां पे। देखा कि वो तो बाइक पर आया है। जैसे ही उसको देखा उसके पीछे बैठी और उसने रेस दी और बाइक लेके दोनों निकले। कुछ ही दूर अभी गए थे कि जनाब एक जोरदार आवाज आती है, ठा की। अरीबा ने जो पिस्टल छुपा रखा था अपने अबाया के नीचे वो फौरन से निकाला, क्योंकि पीछे ही तो बैठी थी। कमर में किया, बाइक भी गिरी, अरीबा भी गिरी और तलहा भी गिरा। और ये चालाक लड़की फौरन से संभल कर उठती है, पिस्टल पकड़ी, वापस छुपाई और रफू चक्कर। अब ये जो टाइम था ये रात का था, राहगीर कोई था नहीं और फिर अंधेरा भी खूब शिद्दत का था। किसी ने आंखों से तो नहीं देखा, लेकिन आवाज तो सबने सुनी, अपने अपने आसपास के घर वालों ने। कि जब आवाज सुनी तो फौरन से अपने अपने घरों से बाहर निकले तो देखा कि एक लड़का जमीन पर गिरा पड़ा है और बाइक है। 15 पर कॉल कर दी गई। अब जनाब नफरी आई। ये नफरी थाना सिटी हारूनाबाद पुलिस स्टेशन से आई, चूंकि इसकी हदूद का वकूआ है। फौरन से एक तो उसके घर इत्तला दी, दूसरा उस बाइक को अपनी तहवील में लिया, इस को तहवील में लिया जो कि तलहा की थी, और हॉस्पिटल शिफ्ट किया कानूनी कार्रवाई के आगाज के लिए। तलहा के घर से लोग आए, फैमिली मेंबर्स आए और फिर सगा भाई, छोटा भाई वसीम नईम उसका नाम है, उसकी मुदय्यत में एक नामालूम 302 का पर्चा दर्ज कर लिया गया। अब जब पर्चा दर्ज होता है ना, फिर उसके बाद होता है गिरफ्तारी का स्टेप। सबसे पहले गिरफ्तार करना है बंदा, फिर बाकी बातें बात की हैं। चूंकि ये पर्चा था नामालूम, शक किसी पर था नहीं, फिर पुलिस ने देखा कि यहाँ कोई कैमरा शैमरा नहीं लगा। तो जनाब एक कैमरा लगा हुआ था और बड़ा क्लियरली लगा हुआ था। पुलिस ने उसकी सीसीटीवी फुटेज हासिल कर ली। वो सीसीटीवी फुटेज मैंने खुद देखी है और कोई भी शख्स उस सीसीटीवी फुटेज को देखकर बड़ा क्लियरली ये बता सकता है कि एक खातून अबाया पहने भाग रही है, काम डाल के करके। भाई से लिया तलहा का वो फोन नंबर जो वो कॉन्टिन्यूसली यूज कर रहा था। उस फोन नंबर की पुलिस ने सीडीआर निकाली और एक नंबर निकला वो जो कि एक मास्टर्स की स्टूडेंट का था, अरीबा का, जो रहती थी फैसलाबाद में। उसकी लोकेशन, इसकी लोकेशन सेम निकली और उस पॉइंट की निकली जहां की सीसीटीवी फुटेज थी। और फिर लास्ट कॉल भी तो सेम ही निकली, चूंकि इसने तो बुलाया था कॉल करके। मामला बड़ा क्लियर हो गया इसी सीडीआर से। इसके बाद क्या होता है, पुलिस लोकेशन चीजें लेकर रेड करती है, ये डाले में बिठाती है अरीबा को और फैसलाबाद से ही इसको बड़े आराम से गिरफ्तार कर लिया जाता है। लेकिन 7 दिन काम खूब किया पुलिस ने। जब जनाब इसे गिरफ्तार किया तो अब होनी थी इससे तफ्तीश, जो कि दबाकर सुथरी तरह से की गई और इसने भी वो सब कुछ बताया जिस वजह से एक पढ़ी लिखी लड़की कातिला बनी थी। वो सफर, वो कहानी, वो मामलात क्या थे। इससे पहले कि मैं वो तमाम डिटेल्स आपको बताऊं, ये भी बता दूं कि आला भी बरामद कर लिया गया है जो कि 30 बोर पिस्टल है। अरीबा क्या बताती है पुलिस को अपनी इस तफ्तीश में, वो कहती है कि मुझे एक टाइम था कि इससे बड़ी मोहब्बत थी और वो मोहब्बत इश्क में बदली, जुनून सवार था। मैं तस्वुर ही नहीं कर सकती कि कभी इसको छोड़ूंगी या कभी ये बदलेगा। उस टाइम हम मिलते थे, कमरों में मुलाकातें होती थी, ये वीडियो बनाता था और उन वीडियोस पर मुझे ये अब ब्लैकमेल कर रहा था। मैंने इसको बहुत मना किया कि मत करना और मैं कंटिन्यू भी नहीं करना चाहती थी। ये मुझे ब्लैकमेल करता था, मैं मजबूर हुई। मैंने कहा कोई हल नहीं है, इससे पहले कि मेरी वीडियो पूरी दुनिया देखे मेरे पल्ले क्या रहेगा, इसलिए मैंने कहा इसको मार देती हूँ और फिर बात खत्म हो जाएगी। मुझे कौन सा कोई जानता है, इसीलिए तो मैंने अबाया पहना और अपनी पिस्टल वहां से मौके से लेकर भागी थी कि अब पुलिस मुझे ट्रेस नहीं कर सकेगी। ये है वो मामला जिसकी वजह से ये इस नहज तक पहुंची। एक मास्टर्स की लड़की को कहते हैं पढ़ी लिखी लड़की, वो कैसे हथियार खरीदती है, ये छोटी बात नहीं है।
وہ انمیرڈ ہے، وہ پسٹل خرید لیتی ہے، پھر باقاعدہ اس کی بھی لے لیتی ہے، اور پھر ڈیفینیٹلی اس کو چلانا سیکھتی ہے تو چلاتی ہے نا، ٹریننگ بھی لے لیتی ہے. وہ 1 دفعہ یا 2 دفعہ میں چلانا سیکھا جو بھی ہے. ایک پڑھی لکھی لڑکی ہتھیار خرید لیتی ہے مجبور ہو کے. والدین سو رہے تھے، آنکھیں بند تھیں، اعتبار تھا بیٹی پر، بہت اچھی بات ہے. بیٹی نے اعتبار خراب کیا، غلط کیا، لیکن ماں باپ کی 2 نہیں 4 آنکھیں ہوتی ہیں، اور ماں کی تو ہوتی 4 ہے. بیٹی جتنا بھی کہہ دے کہ سب ٹھیک چل رہا ہے، لیکن ماں چہرے سے جج کر لیتی ہے کہ نہیں ٹھیک نہیں چل رہا. تو اس کی ماں کو پتا نہیں چلا کہ بچی میری قاتلہ بن رہی ہے. کیسے ایک انمیرڈ لڑکی کو ایک شہر سے دوسرے شہر، ایک ضلع سے دوسرے ضلع جانا الاؤ بھی کر دیتے ہیں، راتیں رہنا بھی الاؤ کر دیتے ہیں. آپ کو نہیں لگتا اس ٹاپک سے، اس کیس سے ہٹ کے، کہ انمیرڈ لڑکی کا کسی غیر گھر میں جا کے رات گزارنا درست ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ درست نہیں ہے. اسے ہم اگر یہ کہیں کہ جو بہت کانفیڈنٹ ماحول ہے، ماڈرن زمانہ ہے، نہیں جی ماڈرن زمانہ نہیں، بے شرم زمانہ کہتے ہیں اسے. اب میں آپ کو یہاں پر یہ بھی بتاؤں کہ محبت اندھی ہوتی ہے، ہاں جی محبت بہری بھی ہوتی ہے. اس شکل پر پٹی بھی ڈل جاتی ہے، دماغ بند بھی ہو جاتا ہے، تبھی جا کے یہ لڑکیاں ویڈیوز بنواتی ہیں اور نہ منع کرتی ہیں. اور باقاعدہ میں نے معذرت کے ساتھ بہت سی ویڈیوز دیکھی، آپ کو نہیں دکھائیں چونکہ میں کسی کی عزت سے کھیلوں یہ میری نیچر میں شامل نہیں ہے. ویڈیوز میں کوئی کن پٹی پہ پسٹل نہیں ہوتی، مسکرا کے بنوا رہی ہوتی ہیں. پتہ نہیں ان کے دماغوں کو کیا ہو جاتا ہے. نہ کریں غلط کام، نہ یہ گند گھولیں. میسج میں آپ کو دے چکی، بتا چکی، خدا رسول کا واسطہ ہے، آپ لوگ بیٹیاں پیدا تو کرتے ہیں، بیٹے پیدا تو کرتے ہیں، شوق تو رکھتے ہیں اولادوں کا کہ اللہ صاحب اولاد کرے. اللہ آپ کو پھل دیتا ہے، میوہ لگاتا ہے، بیٹا بھی دیتا ہے، بیٹی بھی دیتا ہے، پھر ان کو سنبھالنا بھی آپ نے ہے نا. اوپر سے حور پری نے، کوئی فرشتے نے آسمان سے تو نہیں اترنا، ان کی عزتوں کو سنبھالنا آپ نے ہے. آپ لوگ کیوں نہیں سنبھالتے، یا یہ آپ کے قابو میں نہیں رہتے؟ اس کا جواب بھی آپ کو دینا ہے مرنے کے بعد. یہ معافی نہیں ہے کہ ینگ لڑکی تھی اس نے کر دیا کہ ڈن، نہیں. اللہ نے پوچھنا ہے اس چیز کا آپ سے کہ کیا کیا تھا اس اولاد کا جو میں نے آپ کو دی. پھر کیا جواب ہے کہ ہاں جی مجھے اعتبار بہت تھا بچی پہ. تو آنکھیں کھولیں، اللہ کا واسطہ ہے آنکھیں کھولیں.